बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच क्या है के साथ में हूं आपका मेज़बान जवाद खान। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे कुछ ख़बरें शेयर करें आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, आज बुशरा बीबी की जो कि अडयाला जेल में इमरान खान साहब से अहम मुलाकात हुई है। इसके अलावा जो एंकर पर्सन इमरान रियाज साहब थे, उन्होंने आज मौलाना तारक जमील साहब की रिहाइशगाह पे गए और उनके जो बेटे वफात पा चुके थे उनकी जो है वो ताज़ियत के लिए वहाँ पे गए थे। नाज़रीन, इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि नून लीग और MQM जो है वो आइंदा जो आने वाले इंतखाबात हैं उसमें वो मुतहद हो रहे हैं, यानी एक ही प्लेटफॉर्म एक ही जगह से वो इलेक्शन लड़ेंगे। नाज़रीन, मज़ीद तफसीलात से आज प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, मैं अपने जो मेहमान हैं उनका तारुफ करवा दूं। सबसे पहले हमें ज्वाइन किया है बहुत ही अच्छे और पाकिस्तान जो तरीके इनकलाब सूबा हज़ारा है उनके चेयरमैन और पाकिस्तान तरीके इंसाफ के मानसरा के रहनुमा मुसद्दक शाह साहब ने हमें ज्वाइन किया है कॉल लाइन पे, और उनके साथ हमारे साथ मौजूद हैं सहाफ़ी यासर कुरैशी साहब और पाकिस्तान तरीके इंसाफ की ख़वातीन में से बड़ी ही एक्टिव मानसरा की हमारी मैडम मुस्कान साहबा ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आप सब मेहमानों का, आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले शाह साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जो कि 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन होने जा रहे हैं, तो क्या कहते हैं कि इलेक्शन होंगे? जी शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम जवाद भाई, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें मौका दिया बात करने का। तो दूसरी जो बात आपने इलेक्शन की है, तो जवाद भाई मुझे नहीं लगता इलेक्शन होते हुए मुझे नजर नहीं आ रहे। क्या वजह है शाह साहब? हाँ, वजह देखिएगा, कुछ जादू चलेगा ऐसा। अच्छा, कि अगर हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। अगर नवाज शरीफ साहब वजीर आजम ना बन पा रहे हुए तो फिर इलेक्शन नहीं हो। अच्छा अच्छा सर, खबरें ये भी आ रही हैं कि जो कि नवाज शरीफ साहब और आसिफ जरदारी साहब की जो है वो आपस में कॉल के ऊपर बातें हुई हैं और उन्होंने जल्द ही मुलाकात भी करने जा रहे हैं। तो क्या कहते हैं कि वो जैसे PDM बनाई थी उन्होंने इत्तेहाद किया, तो इस बार भी करेंगे? हाँ देखें, बात आपने बड़ी अच्छी बात आपने की है। अगर नवाज शरीफ साहब का और जरदारी साहब का आपस में मुलाकात हो जाती है और सेटलमेंट हो जाती है, फिर तो आप 110% कंफर्म समझिए कि 8 फरवरी को इलेक्शन होगा जी। अब ये इलेक्शन डिपेंड ही इससे करता है। अगर इन दोनों की आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं होती तो इलेक्शन मुझे नजर नहीं आ रहे। तो बहुत मुश्किल है। अच्छा यासर कुरैशी साहब, आप क्या अंडरस्टैंडिंग के चांसेस भी कम है ना, जी, मतलब जी। चांसेस भी कम है क्योंकि अब इलेक्शन में जाने के लिए दोनों पार्टियों को बयानिया चाहिए। बिल्कुल। अब बयानिया इनको किसके खिलाफ चाहिए? एक दूसरे के खिलाफ ही चाहिए। एक दूसरे के खिलाफ कंपेन करेंगे तो इन दोनों को वोट मिलेगा। अच्छा अच्छा शाह साहब, ये भी है ना, इनका मिलना। बाकी देखें, सियासत है, इसमें कुछ भी हो सकता है। बिल्कुल। और MQM ने भी तो इत्तेहाद कर दिया है, बाकायदा ने ऐलान भी कर दिया नून लीग के साथ। हाँ बिल्कुल, और ये इससे नून को तो शायद कोई इतना खास फायदा नहीं हो, लेकिन MQM को बहुत बड़ा फायदा होगा। अच्छा अच्छा, यासर कुरैशी साहब, आप क्या कहेंगे जो इन्होंने इत्तेहाद किया MQM वालों ने नून लीग के साथ, तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे यासर कुरैशी साहब? बहुत शुक्रिया जवाद भाई, आपने यहाँ बोलने का मौका दिया। जिस तरह शाह साहब ने बताया, सेम राय मेरी भी इसी तरह है, लेकिन कुछ मैं चेंजिंग करना चाहूंगा। देखें, इस वक्त जो सिचुएशन है ना, ये इलेक्शन करवाना एक मजबूरी बन चुका है। ठीक है, तो अब सब ये चाह रहे हैं कि उनको मौका मिले, कौन किसके साथ सेटलमेंट कर रहे हैं, ये सारी बातें चल रही हैं। लेकिन जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डेट दी है इलेक्शन की, मुझे ये लग रहा है कि ये उस पर इलेक्शन करवाएंगे। हाँ, उस दौरान ये किससे कौन सेटलमेंट करता है, कौन किसके साथ इत्तेहाद करता है, ये एक अलग कहानी है। लेकिन अब जो सिचुएशन बन रही है, क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है, तो मुझे लगता है ये जो डेट दी गई है इसके लगभग कुछ 10 दिन आगे हो सकता है, कुछ 10 दिन पीछे हो सकते हैं, लेकिन इस दौरान ही इलेक्शन होंगे। अच्छा मैडम मुस्कान साहिबा, आप क्या कहना चाहती हैं कि क्या PTI जो है आइंदा जो इंतखाबात होने जा रहे हैं, इलेक्शन होने जा रहे हैं, उसमें हिस्सा ले सकेगी? क्या कहते हैं आप इसके ऊपर, जो अभी सूरत हाल है? जी बहुत शुक्रिया जो आपने मुझे इस ग्रुप में आने का बोला। मैं ये कह रही हूँ कि PTI तो आपको पता है हर तरह से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने के लिए तैयार है, लेकिन PTI को जितना दबोचा हुआ है
तो मुझे नहीं लगता कि ये आइंदा इंतखाबात में ये पीटीआई वालों को छोड़ेंगे, ये चुन चुन के उठा कर ले जाएंगे, उनको डराएंगे, धमकाएंगे। तो अगर देखें इस वक्त हमारे मुल्क में जो महंगाई है, कोई भी बाहर निकल कर बात करता है तो उसको पकड़ के अरेस्ट कर लेते हैं। आखिर कब तक करेंगे? ये अवाम को चाहिए था कि ये डट के मुकाबला करते, तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि गंजा इस नौबत तक आता। जी आपको पता है गंजे ने बाहर रह के इधर पाकिस्तान में हुकूमत की है। ये जो जितने भी मामलात पीटीआई वालों के साथ हुए, इसने वहां से जितने भी केसेस थे इसने करवाए। और अभी देखें एक इश्तिहारी मुजरम बंदा वो आके इस वक्त इलेक्शन लड़ने के लिए भी तैयार है। तो मैं आपको कहूँ सारी पावर जो है इनके पास, पैसा है और इनके पास सारी पावर है। आप देखें जजेस का फैसला भी रिजेक्ट किया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने इजाजत दी कि पीटीआई वाले अपनी मीटिंग कर सकते हैं, तो क्यों फिर उस दिन पुलिस आके पहुंची? जब हम लोग अपनी मीटिंग के लिए गए तो वहां पे पुलिस पहुंच आई। तो ये नहीं होना चाहिए। क्या सिर्फ पाकिस्तान जो का है यहाँ पे, बाकी किसी का नहीं है? ठीक है मैडम, आपका पॉइंट आ गया। अच्छा शाह साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। आपने तो माशाल्लाह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ज्वाइन किया और उस टाइम पे किया जब लोग, आपको तो मैं सलाम पेश करता हूँ आपकी जुर्रत और बहादुरी को, कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़कर बड़े बड़े जो है वो लोग चले गए, मगर आप उस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन किए। क्या कहना चाहेंगे उसके ऊपर आप? अच्छा जवाब भी एक चीज तो मैं क्लियर कर दूं कि मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी ज्वाइन नहीं की ना। जी जी, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पुराना वर्कर हूँ। हाँ ये जरूर है कि मैं दोबारा फाल हुआ, बिल्कुल एक्टिव हो इस गया। टाइम पे फाल होना जो नजरियाती वर्कर है उनका बनता भी है। क्योंकि हम हमेशा जब इक्तिदार में थी जमात, हम चीखा करते थे कि पार्टी के नजरियाती वर्करों को सपोर्ट किया जाए, उनको हौसला दिया जाए, उनको साथ लेके चला जाए। लेकिन आलमिया ये रहा है कि इक्तिदार के दिनों में जो नजरियाती वर्कर थे वो बेचारे किक आउट रहे हमेशा। तो फिर होता भी इसी तरह ही, किसी भी जमात का कोई भी नजरियाती वर्कर होता है, वो अच्छे वक्त में अगर साथ ना खड़ा हो तो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बुरे वक्त में वो लाजमी खड़ा होता है। तो मैंने भी वही काम किया। बुरा वक्त है तो फिर मेरा बनता है, अगर मैं नजरियाती वर्कर हूँ तो मेरा बनता है फिर खड़ा होना। तो उसी के लिए खड़ा हूँ इंशाल्लाह। जी जी। अच्छा शाह साहब, जो वर्कर कन्वेंशन होने जा रहा था 5 तारीख को, तो जैसा कि आपने देखा मंजिला मंसरा की जो इंतजामिया थी उन्होंने रोक दिया गया, तो इसके ऊपर आप क्या कहते हैं? हाँ देखें जी, अब कानून के पास तो ताकत है ना, रियासत से मुकाबला तो कोई भी नहीं कर सकता। रियासती हुक्म था कानून पे, और पीटीआई के डिस्ट्रिक्ट काबीना ने बड़ा अकलमंदी का मुजाहिदा किया, कानून को अपने हाथ में नहीं लिया और उस पर अमल दरामद किया। वो उनके एंड से था, अब हम अपने एंड से कोर्ट में जा रहे हैं और उस पे इसको चैलेंज करेंगे कि गलत हुआ है। कोर्ट का मैटर है और उम्मीद है इंशाल्लाह हद पे फैसला होगा। क्या कहते हैं कि जो फैसला आने वाला, जो कोर्ट में आप अपील करेंगे, तो क्या कहते हैं कि वो आप ही के हक में अगर आया तो दोबारा वर्कर कन्वेंशन कब तक होगा? हाँ अब देखिए ये तो डिस्ट्रिक्ट के जिम्मेदारान बता सकते हैं ना, या हमारे हजारा डिवीजन के जिम्मेदार हैं, वो बता सकते हैं कि क्या पॉलिसी आती है फैसला आने के बाद। ठीक है, लेकिन होगा, वर्कर कन्वेंशन होगा और लाजमी होगा। ठीक है शाह साहब। अच्छा यासर कुरैशी साहब, ये बताइएगा, क्या किसी भी सियासी पार्टी को बैन किया जा सकता है? इस वक्त आपने बड़ा अहम सवाल किया है जवाद भाई। किसी भी, अगर आपने बात ही कर ली सियासी पार्टी, तो फिर सियासी पार्टी है उसको बैन नहीं किया जा सकता। अलबत्ता उसमें कुछ कानूनी नुक्ता नजर आ जाते हैं, उसमें चले वहां पे जाके कुछ ऐसे पॉइंट्स आते हैं जिन पे बंदा सोच सकते हैं कि हाँ यार ये उस नुकात पर या जो हमारी आईन है उसके मुताबिक नहीं है, तो उस पर फिर सोचा जा सकता है। लेकिन एक सियासी पार्टी को मुझे नहीं लगता कि बैन करने की ना जरूरत पड़नी चाहिए और ना बैन किया जा सकता है, क्योंकि वो सियासी मैदान में आके अपना मुकाबला करें और एक दूसरे के साथ, वो सियासत कहते ही इसी को है। और अगर ये सियासत का इस तरह आप जिस तरह कह रहे हैं कि बैन किया जा सकता है या करना चाह रहे हैं, तो ये तो बिल्कुल फिर वो सिस्टम में ही नहीं आएगा कि एक सियासी पार्टी तो फिर ना हुई ना जिसको वो बैन किया जा रहा है। अच्छा यासर भाई, ये भी बताइएगा, मंसरा में आपको जो आइंदा जो इंतखाबात होने वाले हैं, तो किस पार्टी की पोजीशन लग रही है वाज़ह तौर पे?
دیکھیں یہ تو ابھی بتانا بالکل بھی اس وقت قبل ہوگا کہ کس پارٹی کی پوزیشن ہے. دیکھیں آپ مختلف سچویشن ہے. آپ دیکھیں کہ اس وقت اگر پی ٹی آئی سب سے مقبول ترین جماعت ہے تو اس میں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس کون ہیں, ان کی جو پارٹی کے اندر ہیں ان کی کیا پالیسیز ہیں, وہ کن کو ٹکٹس دے رہی ہیں, اور اس کے علاوہ ان کے مد مقابل کون ہے. لیکن دیکھا جائے تو ظاہر سی بات ہے پورے پاکستان کی طرح مانسرا میں بھی پی ٹی آئی کی ہے اچھی مقبولیت ہے, لیکن اس میں بھی یہ ہے کہ آپ کس کو ٹکٹ دے رہے ہیں اور کس طرح آپ تقسیم کر رہے ہیں, اس کے اوپر یہ سب کچھ ڈیپینڈ کرے گا. وہ تو پارٹی کے ورکرز جو ہیں ان کو آپ آن بورڈ لے رہے ہیں, پارٹیز کے اور جو ذمہ داران ہیں سب کو آپ آن بورڈ لے رہے ہیں, تو اس طرح یہ معاملہ چلے گا. وہ تو یاسر صاحب دیکھیں نا, وہ چیز سوشل میڈیا پہ بھی چلی تھی, بلکہ جو پی ٹی آئی کے جو کارکن تھے وہ بھی لگا رہے تھے فیس بک پہ, وہ کہتے ہیں جی اگر کوئی بھی نہ کھڑا ہوا تو کھمبے پہ بھی کھڑا ہوا تو ہم جتائیں گے. تو کیا کہتے ہیں اس کے اوپر آپ؟ دیکھیں یہ تو ان کا یہ تو دیکھیں کسی بھی پارٹی کے ورکرز کا یہ جنون ہے اور یہ ہونا چاہیے. یہ تو ان کے پارٹی جو ہے ان کے ورکرز کا یہ جنون ہے کہ وہ اپنے لیڈرز کے ساتھ اس قدر ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی کو ٹکٹ نہ بھی ملا تو وہ کھمبے کو ووٹ دیں گے. اور جہاں تک مجھے لگتا ہے تو پی ٹی آئی زیادہ تر اس بار جو ہمارے وکلاء برادری ہے وہ اس بار میدان میں زیادہ آئے گی پی ٹی آئی کے ٹکٹس پر. تو میڈم آپ کیا کہنا چاہیں گے اس چیز کے اوپر؟ جی میں تو اپنے اللہ پہ یقین رکھتی ہوں کہ الحمدللہ پی ٹی آئی کی اکثریت بہت زیادہ ہے فیلڈ ورک کے حوالے سے. جس طرح باہر آپ کو پتہ میں تو ہر فیلڈ میں ہوتی ہوں, تو اس حوالے سے میں یہ کہوں کہ پی ٹی آئی جو ہے اگر یہ لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ نہ کریں, ان کو اریسٹ وغیرہ یا جس طرح دھاندلی وغیرہ کرتے ہیں یہ نہ کریں, پی ٹی آئی کی جیت ہی جیت ہے. ٹھیک ہے. اچھا پی ٹی آئی ماشاء جی جی میم کنٹینیو. اچھا شاہ صاحب تو اس حوالے سے جی جی اچھا جی بولیے. جی آپ کمپلیٹ کر لیں, کوئی ایشو نہیں ہے. شاہ صاحب میں تو 2013 سے پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں نا, تو اس حوالے سے یہ ہے کہ ہم تو جیسے خان آیا ہے, مجھے پہلے بہت نفرت ہوتی تھی یہ پالیٹکس سے, بہت زیادہ نفرت. میں کیوں نہ کوئی خبر سنتی تھی اور نہ ہی میں اس کی کوئی ٹرسٹ ہی مجھے نہیں ہوتا تھا. جب خان آیا ہے تو خان کے ساتھ ہی ہم نے یہ پارٹی جو ہے جوائن کر لی. اب تو ہم یہاں پہ تقریباً 6 سال سے عہدیداران ہیں, یہاں پہ عہدہ لیا ہوا ہے جس پہ ہم ورک کر رہے ہیں. تو الحمدللہ ہماری تو یہی کوشش ہے کہ اللہ پاک ہماری پارٹی کو کامیاب کرے اور اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے, اور جہاں تک بھی ہو سکا ہم اپنی پارٹی کے ساتھ رہیں گے. لیکن اس میں جو نون والے ہیں, نون والے ایسے لوگ ہیں جاہل قسم کے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ بریانیاں کھانے والے اور ان کو کنوینس وغیرہ دیا جائے تب یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی کے کسی ورکر کو کچھ بھی نہیں دیا جا رہا, اور ہم لوگ اپنے دل سے کھڑے ہوتے ہیں. پی ٹی آئی جہاں بھی جلسہ ہے, میٹنگ ہے, ہم لوگ وہاں بغیر کسی معاوضے کے پہنچتے ہیں. یہ پیسے دے دے کے بھیج وہاں پہ. اب الیکشن کے یہ لوگ یہی کاروائی کریں گے, یہ پورا پلان بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. جی ٹھیک ہے. اچھا شاہ صاحب یہ بتائیے گا, کیا جو پی ٹی آئی کو چھوڑ کر چلے گئے وہ الیکشن میں کامیابی حاصل کر سکیں گے؟ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر؟ ہاں جواب سے کرنے کے بعد خراب ہوتا ہے. جی بس آپ بالکل سمجھدار ہیں. بات تو آپ نے صحیح کی ہے. اچھا یاسر صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر؟ دیکھیں شاہ صاحب نے کتنی بہترین قسم کی مثال دی ہے, لیکن دیکھیں ابھی آپ علاقے کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں, آپ کس علاقے کی بات کر رہے ہیں. اگر آپ فیڈرل کی بات کر رہے ہیں, آپ صوبوں کی بات کر رہے ہیں, اگر آپ ضلعوں کی بات کر رہے ہیں, تو وہاں پہ مختلف سچویشن آ سکتی ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم مانسرا کو دیکھیں تو مانسرا کی ایسی کوئی بھی تحصیل ہوگی, کوئی بھی ایک ضلع ہوگا جس میں فار ایگزامپل ہم سردار یوسف صاحب کو لے لیتے ہیں, ہمارے مانسرا کے ایک معزز پولیٹیشین ہے. تو دیکھیں وہاں پہ شخصیتی ووٹ ہے, اور وہ چاہے دیکھیں کسی بھی پارٹی میں جائیں تو وہ انہوں نے جیتنا ہوتا ہے. پچھلے کئی سالوں سے ہم دیکھتے ہیں. تو یہ
بات کرنے کا مقصد یہ ایک ایگزامپل دیا آپ کو، شخصیتی ووٹ ہوتا ہے. یہاں پہ ہماری سیاست جنبوں کی ہوتی ہے، کس کی کتنے جنبے ہیں، کس کی کتنی برادری ہے اور کس کا. ہاں عمران خان اور پی ٹی آئی کا اب جو ٹرینڈ چل رہا ہے اس میں پی ٹی مانسرا میں بھی کافی حد تک ہے، لیکن اب بھی میں ہر انسان کی اپنی اوپینین ہوتی ہے، اور مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ اب بھی ہماری سیاست وہاں پر ہی ہے جہاں پر جنبے، برادری، تعلق داری اور یہی سیاست ہے. تو اگر یہی سیاست ہے تو مطلب اگر کوئی پی ٹی آئی کو چھوڑ کے گیا ہے تو اس کے ساتھ اچھا جنبہ ہے، اس کے ساتھ اچھی اس کی گیدرنگ ہے، اس کے ساتھ اچھی اس کی سیٹنگ ہے، تو پھر میں بھی وہ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا مقابلہ کر سکتا ہے. یاسر بھائی سیٹنگ والی بات دل پہ لگی ہے آپ کی. اچھا شاہ صاحب، میں دیکھیں لوگ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ کیونکہ آپ دیکھیں تحصیل بالاکوٹ کے اندر جب سید احمد حسین شاہ صاحب نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑی تو کافی لوگوں جو ہے وہ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ آخر تحصیل بالاکوٹ سے کون آ رہا ہے. سر آپ کا نام بڑا گونجا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ دیکھیے جواد بھائی، میں نے میری زندگی سب کے سامنے ہے نا، میں نے کبھی بھی اپنی ذات کے لیے، ذاتی خواہش کے لیے کوئی کام نہیں کیا. جو کام کیا اجتماعیت کے لیے کیا یا عوام کے لیے کیا. صحیح بات. عوام کے لیے کیا. ابھی بھی اگر میں پی ٹی آئی میں کھڑا ہوں تو میں حلفاً کہتا ہوں، میں اس لیے نہیں کھڑا کہ پی ٹی آئی مجھے ٹکٹ دے تو میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں. نہیں، ممکن ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. سوچ بھی نہیں ہے. مطلب ذہن کے سوویں حصے میں بھی یہ بات نہیں ہے کہ جی پی ٹی آئی مجھے ٹکٹ دے اور میں الیکشن کروں، اگر نہیں دیا تو میں پی ٹی آئی کے اگینسٹ ہو جاؤں گا. نہ، پاسبل نہیں ہے. پی ٹی آئی کے پاس بڑے اچھے اچھے جوان ہیں، بڑے اچھے اچھے نوجوان ورکر موجود ہیں. پارٹی کے کمی نہیں ہے، پارٹی کے پاس امیدواروں کی کمی نہیں ہے. یہ تو نوجوانوں کی محبت ہے جو سوشل میڈیا پہ میری پوسٹر لگا رہے ہیں، یہ ایم پی اے کے لیے، کینڈیڈیٹ کے لیے. تو واللہ میری کوئی خواہش نہیں ہے اس قسم کی. لیکن ہاں، اگر پارٹی نے ذمہ داری دی، مجھے ٹکٹ دیا تو ڈنکے کی چوٹ پہ الیکشن کروں گا. اور اگر کسی ورکر کو ٹکٹ دیا تو اس کے ساتھ انشاءاللہ ایز اے ورکر اس کے ساتھ اس کی کمپین کریں گے. زبردست. ٹھیک ہے. اچھا میڈم، ٹکٹ مل جائے تو یہ بہت ہی اچھی بات ہے. ہاں ٹھیک ہے. اچھا میڈم یہ بتائیے گا، کیا نواز شریف یا نون لیگ کے آنے سے مہنگائی ختم ہو سکتی ہے؟ کیا کہتی ہیں آپ اگر ان کی گورنمنٹ آ جائے؟ نہیں، انہوں نے پورا ملک لوٹ کھایا، مہنگائی کدھر ختم ہوگی؟ ابھی جو کر رہے ہیں، ایک طرف سے پیسے کم کر رہے ہیں، دوسری طرف سے بڑھا رہے ہیں. یہ کبھی بھی کم شم نہیں ہوں گے. 16 مہینے انہوں نے لگا کے پورا ملک جو کچھ بچا کچا تھا وہ بھی کھا پی کے اڑا دیا. تو آپ دیکھیں عوام جو ہے بجلی کے بلوں کے نیچے آئی ہوئی ہے، تو کس کس حالات کا شکار ہے. ایک آٹے کا توڑا 3000 کا ہے، تو غریب لوگ ہیں وہ کیسے جیئیں گے، کس طرح؟ بالکل بھی نہیں. یہ لوگ جو ہیں ابھی لوگوں کو لولی پاپ دے رہے ہیں نا جی، یہ گنجے. اچھا، وہ جو نان ایجوکیٹڈ لوگ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے بھائی عمران خان نے کیا کھایا ہے تم لوگوں کا. اگر دیا کچھ نہیں ہے تو کھایا بھی نہیں ہے نا. ٹھیک ہے. اس نے کون سا برطانیہ میں اپنے مال بنائے یا کون سی فیکٹریاں کھولی ہیں؟ وہ تو اپنے ملک کا بندہ ہے. اپنا اگر قائد اعظم کے بعد کوئی بندہ آیا ہے وہ عمران خان ہے. ایک سچا بندہ ہے، ڈھابے میں جا کے چائے پینے والا، ڈھابے میں جا کے کھانا کھانے والا. یہ لوگ ایسا کر سکتے ہیں جو وہ کرتا ہے؟ تو لوگ خان کیوں لائک کرتے ہیں؟ اس کی سادگی، اس کی سادگی ہم کیوں پسند کرتے ہیں؟ خان کی سادگی کو ہم پسند کرتے ہیں. ٹھیک ہے میڈم، آپ کا پوائنٹ ہے. اچھا شاہ صاحب، ماشاءاللہ سے اس سے میڈم نے بھی فرسٹ ٹائم ہمیں جوائن کیا، اور آپ اس سے پہلے ہمارے ایک پروگرام وائس آف کاغان میں آ چکی ہیں، اور دوسری بار آپ میرے جو ہے پروگرام سچ کیا ہے میں آئے ہیں. تو کیسا ایکسپیرینس رہا؟ جواد پہ بڑی خوشی ہوتی ہے آپ کو، یاسر بھائی کو، مطلب جتنے بھی نوجوان ساتھی آپ آئے میں اس وقت کام کر رہے ہیں، بہت اچھا کام کرتے ہیں. تو میرے پاس اور کچھ نہیں ہے، حوصلہ ہی دے سکتا ہوں آپ لوگوں کو، اور پراؤڈ فیل ہوتا ہے آپ لوگوں کو. دیکھیں آپ نے ہمیشہ میں نے آپ لوگوں کے کوئی برائی ہو، آپ نے تمام تعلقات کو، تمام جب آپ نے مجھے صحیح بات ہے. کام کرتے رہے. ماشاء اللہ شاہ صاحب، یہ آپ کی محبتیں ہیں. اور میڈم آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ فرسٹ ایکسپیرینس رہا ہمارے ساتھ، کیسا آپ کا؟ سچ کیا ہے میں
सच क्या है, बहुत अच्छी डिस्कशन हमारे दरमियान रही अपनी पार्टी के हवाले से, और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करती हूँ आइंदा भी ये आप इसी तरह से ये प्रोग्राम जारी रखेंगे, हम आपके साथ साथ हैं। इंशाल्लाह। ठीक है। यासर कुरैशी साहब दूसरी बार ज्वाइन कर रहे हैं, क्या कहेंगे सच क्या है के बारे में? जवाद भाई, बड़ी खुशी होती है जी, हमारे साथ हमारे भाई हैं, और आप हमेशा जब भी मैंने आपको देखा है तो आप हमेशा यही कहते रहे हैं कि यार कभी ना कभी प्रोग्राम करते हैं और मसाइल पे बात करते हैं। हमेशा आपने यही कहा है कि मसाइल पे बात करते हैं, और बहुत ज्यादा खुशी होती है जब भी आप इस तरह का कोई भी काम करते हैं जिससे हमारे आवाम को कोई नॉलेज मिलता है या किसी क्लियरनेस होते हैं या कुछ भी इस तरह, तो बड़ी खुशी होती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया यासर कुरैशी साहब आपका, और मुसद्दिक शाह साहब आपका भी, और मैडम आपका भी आपने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और नाज़रीन ये थे हमारे साथ सैयद मुसद्दिक शाह साहब, और उनके साथ हमारे साथ यासर कुरैशी साहब मौजूद थे, और मैडम मुस्कान साहबा ने हमें ज्वाइन किया था। जो कि आज कुछ हमारी जो गुफ्तगू हुई, सियासी गुफ्तगू हुई, और कुछ अहम सवालात थे जो आपसे शेयर की, और कुछ न्यूज़ आपसे शेयर की। नाज़रीन ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स। मज़ीद नाज़रीन इस तरह के प्रोग्राम देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा, और लास्ट में अपने मेज़बान जवाद खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।